रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि आप अपनी फैमिली के साथ खुशबाश होंगे, खैर आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, बात करते हैं बिनते काज़मी केस के हवाले से। जैसा कि कल हमने आपको आगाह किया कि कल क्या हुआ कमरे अदालत में। मेहदी काज़मी साहब ने मुल्ज़िम ज़हीर की जानिब से मिलने वाली धमकियों और मैसेजेस के बाद एक दरख्वास्त ADJ 7 इलियास मेमन साहब की अदालत में जमा कराई थी। मेहदी काज़मी साहब ने एक दरख्वास्त जमा कराई थी जिसमें उन्होंने अदालत को बताया कि मुल्ज़िम ज़हीर अपनी रविश से बाज नहीं आ रहा है। जिस तरह गुज़िश्ता चंद माह पहले AVCC के दफ्तर में बैठकर मुल्ज़िम ज़हीर मेहदी काज़मी को धमकी आमेज़ मैसेजेस कर रहा था, इसी तरह मुल्ज़िम ज़हीर अब ज़मानत पे होने के बावजूद भी मेहदी काज़मी साहब को ना सिर्फ धमकियां दे रहा है बल्कि उनकी छोटी बेटी की जो तस्वीर है, जो सिर्फ़ उस टैब के अंदर थी, जो मग़वी कमसिन बच्ची को जब अगवा किया गया है तो वो उसके साथ था। एक तरफ तो ये दावा है कि वो टैब खो गया है और दूसरी जानिब वो तस्वीर जो किसी सोशल मीडिया अकाउंट पर नहीं है, वो तस्वीर मुल्ज़िम ज़हीर ने अपने व्हाट्सएप की DP पे लगाई। नाज़रीन, जिब्रान नासिर साहब की जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो इंतहाई अहमियत की हामिल है। जिब्रान नासिर साहब को हमने कल पहली मर्तबा देखा कि वो काफ़ी उदास और परेशान नज़र आए, क्योंकि रात दिन जाग के जिस तरह से वो इस केस पे काम कर रहे हैं उससे कवी उम्मीद यही है कि मग़वी कमसिन बच्ची के वालिद को इंसाफ दिलाने में कामयाब हो जाएंगे। जिब्रान नासिर के साथ खड़े हुए मेहदी काज़मी साहब को भी कल मैंने पहली दफ़ा इतना उदास और परेशान देखा। ज़ाहिर सी बात है कि जिस शख्स की एक बच्ची को अगवा किया गया हो और उसके हुसूल के लिए वो दर दर की ठोकरें खा रहा हो, अदालतों के चक्कर काट रहा हो, अभी उसे अपनी बड़ी बच्ची के लिए इंसाफ ना मिला हो और फिर मुल्ज़िमान की जानिब से दोनों छोटी बेटियों के हवाले से भी धमकियां मौसूल हों, तो वो बाप परेशान नहीं होगा तो क्या करेगा। नाज़रीन, जिस तरह कल जिब्रान नासिर ने मीडिया टॉक की है, हमेशा वो बहुत खुल के बात करते, लेकिन कल उन्होंने जब एक सहाफ़ी ने उनसे पूछा कि मुल्ज़िम ज़हीर जो है वो इंतहाई प्रोटोकॉल में आता है और वो कुछ ऐसे सादा लिबास वाले मुस्टंडों के साथ प्रोटोकॉल में आता है जिससे महसूस होता है कि वो मीडिया को डराना चाहते हैं, तो उस पर जिब्रान नासिर साहब ने कहा कि मीडिया को उन लोगों से ख़ासकर हाथे अदालत में डरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जिब्रान नासिर ने कल एक राज से बिल्कुल ओपन पर्दा उठा दिया कि मुल्ज़िम ज़हीर को कौन प्रोटोकॉल दे रहा है, मुल्ज़िम ज़हीर को किसने अपना दामाद बना के रखा है, मुल्ज़िम ज़हीर जो ज़मानत पर है उसको किसने इतना प्रोटोकॉल दिया हुआ है। तो जिब्रान नासिर ने खुल के बता दिया कि IG सिंध ग़ुलाम नबी मेमन का उस मुल्ज़िम को इंतहाई प्रोटोकॉल में रखना कई मुद्दों पे सवालिया निशान है। हम इससे पहले कि मज़ीद इस मीडिया टॉक पे तबसरा करें, आप जिब्रान नासिर की ज़बानी एक बार फिर ये सारी मीडिया टॉक सुनिए। एक बहुत बेतहाशा मैसेजेस और तस्वीर और वीडियोस और ऑडियो मैसेज मुद्दई को भिजवाए थे, जिसका मकसद ये था कि किसी तरीके से मुद्दई को हरासा करना, ज़हनी तौर पे मफलूज कर देना कि वो केस से पीछे हट जाए, जिसको नोट भी किया था जब इसकी अबूरी ज़मानत खारिज की थी अदालत ने। खैर, फिर पोस्ट अरेस्ट बेल लेने के बाद जो है दोबारा से अब जब हाई कोर्ट के अंदर और यहाँ पे कुछ ऑर्डर्स हक में आना शुरू हुए हैं मुद्दई के, तो 10 अक्टूबर से दोबारा सिलसिला शुरू हुआ। 10 अक्टूबर को एक पैगाम आया, ऑडियो मैसेज, जो कि आने के बाद डिलीट हुआ। थोड़ा बहुत जो सुन सके मुद्दई, उसने मुद्दई ने बताया कि वो कह रहा है कि आपको पहले भी मैंने कहा है कि इस मामले को ख़त्म करें और आपके आगे जो बच्चियाँ, उन बच्चियों के नाम लिए, बरिया और सकीना, उनके बारे में सोचें। ये काम ये पहले भी कर चुका है, उनका नाम लेके रेफ़र कर चुका है। उस वक्त तो इन्होंने ये मैसेज सुन लिया। फिर बाद में आपको पता है कि 13 तारीख को वालिदैन की मुलाकात हुई फैमिली जज के साथ शेल्टर होम में। तो ये सारी चीज़ें देखते हुए 14 तारीख को उसने 2 साल की जो मुद्दई की सबसे छोटी बेटी है उसकी तस्वीर अपने व्हाट्सएप के डिस्प्ले पिक्चर पे लगा ली।
اب وہ چھوٹی بچی نہ ظہیر کی رشتہ دار ہے، نہ ظہیر کا خاندان والا انہیں جانتا ہے، نہ ظہیر کے کوئی دوست سے جانتے ہوں گے. واٹس ایپ پہ اس پہ ایک ہی بندہ ہے جس کے لیے تصویر لگائی گئی ہے اور وہ مدعی ہیں. مدعی کو یہ بتانے کے لیے، اور اس میں ایک اور تشویشناک بات کہ وہ تصویر جو بچی کی لگائی گئی ہے وہ سوشل میڈیا کے کسی پلیٹ فارم پہ اویلیبل نہیں ہے. وہ دعا کے ساتھ جو ٹیبلٹ گیا تھا جس کو ظہیر کہتا ہے کہ جی وہ شروع میں ہی گم گیا تھا، یہ تصویر اس ٹیبلٹ سے لی ہوئی ہے، یہ تصویر اس ٹیبلٹ کے اندر تھی. تو ٹیبلٹ کا کنٹینٹ ابھی تک اس کو مہیا ہے، مگر پولیس کو بتاتا ہے کہ وہ ٹیبلٹ گم گیا، جس ٹیبلٹ کے ذریعے اسے سب سے پہلے دعا سے رابطہ کیا تھا اور رابطے میں آیا تھا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں دوبارہ سے ایک باپ آپ کو پتا ہے کون کون سے لیگل بیٹلز ہم نے لڑے ہیں کہ جو بڑی اس میں وکٹم ہے اس کی تصاویر، اس کی شکل جہاں جہاں انٹرنیٹ کے اوپر ہیں وہ ریموو کرائی جائیں. اب یہ چھوٹی بچیوں کو دھمکی دے رہا ہے تو مدعی کی زندگی کیا رہ گئی ہے اور ایک کس قسم کی طرف سے گزارنا چاہتا ہے. تو ہم ٹھیک ہے، ہم وکیل ہیں، عدالتیں ہیں مدد کرنے کے لیے، مگر یہ جو معاملات ہوتے ہیں ریلیٹڈ آپ کی ریپیوٹ سے، آپ کی تقدس سے، یا آپ کی فیملی کی پریویسی سے، یا جو ہم جس کو چادر و چار دیواری کہتے ہیں، یا گھر کا جو کہتے ہیں وہ ایک پریویسی ہوتی ہے، اس کو جب آپ وائلیٹ کرتے ہیں تو اس کا ٹراما یا جو اس کے آفٹر افیکٹس ہیں وہ آپ کو ایک سوشل بیکلیش ملتا ہے. آپ کو لوگ دھتکارتے ہیں، آپ کے لوگوں کو طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، اور پتہ نہیں کن کن کو لوگوں کو بٹھا کے آن لائن کے بارے میں آلریڈی باتیں کیا کیا کی جا سکی ہیں. تو یہ پہلے بھی آڈیو میسج بھیج چکا ہے کہ دوبارہ یہ حرکت کر رہا ہے. ہمارا کام تھا عدالت کو بتانا، ہم نے کوئی اس کی بیل کینسلیشن سپریم کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں پہلے فائل نہیں کی. ہم کوئی اس بزد نہیں تھے کہ بس اس کو ہم نے جیل میں ہی دیکھنا ہے، اس کو جیل میں سڑتا دیکھنا ہے، ہر حال میں اس کی بیل کینسل کرنی ہے. ہم سمپل ایویڈنس کے ساتھ اور کورٹ کے ساتھ آگے چل رہے تھے اور ٹرائل کی طرف فوکس کر رہے تھے. اس نے وائلیٹ کی اپنی بیل، اس نے رابطہ کیا خود سے، اس نے تصویر اپلوڈ کی، اس نے وہ پہل کی جس کے بعد ہم مجبور ہوئے کہ ہم عدالت کو آگے آگاہ کریں کہ یہ بیل کنسیشن مس یوز کر رہا ہے، جس پہ عدالت پابند ہوتی ہے کہ وہ بیل اگر کنفرمڈ ہے اس بات سے کہ یہ مس یوز کے زمرے میں آتا ہے، یہ پرسویشن کے کہ مدعی کو پرسویٹ کیا جا رہا ہے کہ اس سے پیچھے ہٹ جاؤ، اس کے زمرے میں آتا ہے، تو وہ بیل خارج کر سکتی ہے. تو یہ ہمارے دلائل تھے آج، اور منڈے کو ملزم کا وکیل آگے اپنے دلائل دے گا. آپ کو شواہد ثبوتوں کی روشنی میں کیا لگ رہا ہے کہ جیل جا سکتا ہے؟ دیکھیے لگ رہا کیا ہے، اس کا جواب میں نے پہلے بھی کبھی نہیں دیا ہے، میں آج بھی اس پہ نہیں دوں گا. یہ ہمارا کام ہوتا ہے دلائل دینا، چیزیں عدالت کے سامنے رکھ دینا، پھر یہ عدالت کی سواب دید ہے. ایسا ایویڈنس ہے کہ جیل جانا بنتا ہے؟ دیکھیے آپ اپنے آپ کو رکھ کے دیکھیے کہ اگر کسی انسان نے آپ کی 13 سال کی بچی کو اغوا کیا ہو، یا آپ کا موقف ہو کہ آپ کی بچی کو اغوا کر کے لے گیا ہے، اور پنجاب میں کن کن شہروں میں گھومتا پھرتا رہا ہے، اور 3 مہینے تک پتہ ہی نہیں بچی کا کچھ تھا، اور اس کے بعد اس نے وہ شادی کا جو بھی ڈھونگ ڈرامہ یا دعویٰ کیا ہے، اور اب پھر وہ آپ کو آپ کی چھوٹی بچی کا نام لے کے ان کی تصاویر بھیج رہا ہے، تو آپ کیا ویو فارم کریں گے؟ آپ کے دل میں کیا وسوسے آئیں گے؟ کیا ڈر اور خوف آئے گا؟ یہ ایک سبجیکٹو ایلیمنٹ ہوتا ہے نا. جس طرح کچھ کیسز کے اندر مجھے اگر کوئی کراچی شہر میں کوئی سردار یا کوئی وڈیرا آگے بولے کہ بھائی دیکھ لو اگر ہمارے خلاف کیس کیا تو شاید اس کا مجھے اتنا اثر نہ ہو. مگر اگر میں اسی قبیلے کا ہوں اور میں اس گاؤں میں رہتا ہوں اور میں اس کی زمینوں پہ کام کرتا ہوں اور اس کا محتاج ہوں, اور مجھے وہ یہی جملہ بولے کہ دیکھ لو بھائی پھر آگے کیا کرنا ہے, تو اس کا خوف اور ہوگا. تو یہ چیزیں وٹنسز کے حوالے سے سبجیکٹو ہوتی ہیں. ان حالات میں یہ بچی کے باپ ہیں, آپ نہیں ہیں, میں نہیں ہوں, جج صاحب نہیں ہیں. ہمیں اپنے آپ کو بچی کے باپ کی جگہ پہ رکھ کے سوچنا ہے کہ کیا یہ میرے لیے تھریٹ ہے کہ نہیں ہے. جناب ایک آخری سوال ہے کہ ظہیر کو ابھی بھی پولیس کی سیکیورٹی میسر ہے, مطلب پولیس کی سیکیورٹی میں ہوتا ہے. پولیس کی سیکیورٹی میں ہونے کے باوجود ایسے میسیجز کرنا کیا پولیس کی کارکردگی پر کوئی سوال کرتا ہے؟ تو جو پہلا میسج اس نے بھیجا تھا سب سے پہلے جس دن اس کو پوری ضمانت ملی تھی وہ یہ تھا کہ اے بی سی سی کے دفتر میں آ کے مجھ سے ملو, معاملہ ختم کرتے ہیں. یہ سرکاری مہمان ہے آئی جی سندھ غلام نبی میمن صاحب کا, یہ میں بات پہلے بھی کہہ چکا ہوں, اور یہ سوالات ان کے پاس لے کے جایا کریں. ایک چیز ہے کہ کورٹ کی پروٹیکشن کی ہائی کورٹ کے آرڈر کو بیس بناتے ہیں. سول میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی جو مشکوک بھی ہیں, لگتا ہے کہ وہ میڈیا کو ڈرانے دھمکانے کے لیے بھی ان کے ساتھ آتے ہیں. وہ پولیس کے ہیں, کس کے ہیں, کچھ ایسے لگتا ہے نہیں مجھے نہیں ہے, مگر اگر سول کے اندر کوئی ایسا انسان ہے جو وردی میں نہیں پہنا ہوا, اپنے آپ کو پولیس افسر ڈکلیئر نہیں کر رہا, اس کو ہونڈا ہی سمجھیے, اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. پولیس جب بھی ڈیوٹی کے اوپر ہوتی ہے تو اس کو کام سول میں ہونا نہیں ہے, اس کا کام پولیس کے کپڑوں میں ہونا ہے. اور اگر آپ کسی کو سول کپڑوں کے اندر کسی سے بحث ہوتی ہے, ہاتھا پائی ہوتی ہے, آپ کو الہام تھوڑی کہ پولیس والا ہے. وہ کیوں اس طرح کے گیٹ اپ میں آ رہا ہے کہ آپ کو خاص طور پہ کورٹ کے پریمیسز میں تو کوئی نہ کسی کو ڈرا سکتا ہے نہ ہراس کر سکتا ہے. تو میڈیا کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, رسپانسبل رپورٹنگ کریں مگر کسی کے ڈر و خوف میں بھی نہ آئیں. جیسا کہ آپ نے میڈیا ٹاک سنی اور جبران ناصر صاحب کا چہرہ, ان کی باڈی لینگویج اور مہدی کاظمی صاحب کا چہرہ بغور دیکھا, آپ بخوبی اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طرح سے ایک مظلوم باپ کو جو ہے وہ در در کی ٹھوکریں کھلائی جا رہی ہیں عدالتوں میں بھی, اور بالخصوص سندھ پولیس کا جو کردار ہے
सिंध पुलिस जिस तरह से मुल्ज़िमान को प्रोटोकॉल दे रही है, उनकी हिफाजत के लिए सादा लिबास वाले मुस्टंडे साथ चल रहे होते हैं जो मीडिया को घूर घूर के देख रहे होते हैं, और हमें जो है फुटेज बनाने के लिए हमें पीछे धकेला जा रहा होता है। तो जिब्रान नासिर साहब ने कल खुल के कह दिया है कि इस सब कार्रवाई के पीछे, मुल्ज़िमान की पुष्ट पनाही के पीछे IG सिंध गुलाम नबी मेमन शामिल है। तो नाज़रीन, सोशल मीडिया की ताकत बहुत बड़ी है। सोशल मीडिया जो है वो, जैसा कि आपने शाहरुख जतोई के केस में देखा था कि सोशल मीडिया पे जब एक तहरीक चली थी कि शाहज़ेब खान के साथ इंसाफ किया जाए, जस्टिस फॉर शाहज़ेब खान, तो सोशल मीडिया पे ये तहरीक इतनी ज़्यादा चली, इतना वायरल हुई कि बहालत मजबूरी चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब इफ्तिखार चौधरी और साकिब निसार को, दोनों चीफ़ जस्टिस को अपने दौर में, जिस दौर में वो चीफ़ जस्टिस थे, सो मोटो नोटिस लेने पे मजबूर हुए। तो आपसे आज ये व्लॉग बनाने का मकसद है, आपसे ये बातें करने का मकसद है, एक बार फिर इस मीडिया टॉक को दिखाने का मेरा मकसद ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरे इस व्लॉग को लोगों में शेयर कीजिए, अपने फेसबुक अकाउंट्स पे लगाइए, अपने इंस्टाग्राम अकाउंट्स पे लगाइए, और ज़्यादा से ज़्यादा जिब्रान नासिर की इस मीडिया को इतना वायरल करें, वज़ीर आला सिंध और वज़ीर दाखिला सिंध जो है मजबूर हो जाएं IG सिंध को तंबी करने पे, इसके ख़िलाफ़ एक्शन लेने पे। ये किस तरह से एक गैंग को, एक मुल्ज़िम को प्रोटोकॉल दे रहे हैं, किस तरह से ये मुल्ज़िमों को जो है सपोर्ट कर रहे हैं, किस तरह से ये मुल्ज़िमों को लग्जरियस लाइफ में इन्होंने कराची में रखा हुआ है। और यही IG सिंध जो जिस 6 बंदों के ख़िलाफ़ अदालत ने 4 दफ़ा नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी निकाले हैं, नूर बीबी, राय खुर्रम, मुनीर और मज़ीद 3 लोग, उनके ख़िलाफ़ इस IG सिंध ने अभी तक कराची से, सिंध से पुलिस टीम रवाना नहीं की है कि उनको गिरफ़्तार करके हथकड़ियाँ लगा के उनको अदालत में पेश किया जाए। तो आपसे आज ये व्लॉग बनाने का मेरा जो मकसद है वो सिर्फ मोटिवेट करना है, हक़ की राह में खड़े हो जाइए और ना डरिए, आखिरी सांस तक, आख तक हम इन मुल्ज़िमान का पीछा करेंगे जो हमारी कौम की बच्चियों को उठाकर अगवा करते हैं और आगे फ़रोख्त कर देते हैं। और हमारी पुलिस, चाहे वो पंजाब की हो या सिंध की हो, और मौजूदा जो सिंध की पुलिस है, IG सिंध का जो किरदार है वो हमारे और आपकी आंखों के सामने है। हम बार बार कह रहे हैं, बहुत आराम से हमने कहा लेकिन नहीं समझ में आ रहा, तो अब आपको खड़े होना है और आखिरी सांस तक जद्दोजहद करनी है इन मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ और इन पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़ जो इन मुल्ज़िमान को प्रोटोकॉल दे रहे हैं। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो रोज़े महशर अल्लाह ताला को आप क्या मुँह दिखाएंगे, उनको क्या जवाब देंगे कि आपने जुल्म की राह में खामोशी इख्तियार की, आपने मज़लूमों का साथ नहीं दिया, आपने ज़ालिमों के गिरेबान तक अपने हाथ नहीं पहुँचाए। तो नाज़रीन, आज का जो मेरा ये व्लॉग है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि सिंध पुलिस का मुकरू चेहरा जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आवाम को दिखाएं ताकि आवाम में शऊर उजागर हो और इनके ख़िलाफ़ तहरीक चलाएं। उम्मीद करती हूँ कि आप मेरा इस तहरीक में साथ देंगे। अपने अतराफ़ में बसने वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा, खुश रहिए, खुशियाँ बाँटिए और पाकिस्तान में अदल इंसाफ को कायम करने में अपना हक़, अपना किरदार अदा कीजिए। इजाज़त दीजिए, अगली वीडियो तक के लिए अपनी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा को अल्लाह निगहबान।